देखिए, इस वक्त हम प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में मौजूद हैं। जैसा कि आपको जानते कि आज 8 नवंबर है। आज 8 नवंबर यानी आज से ठीक 5 साल पहले अचानक नोटबंदी का ऐलान हो गया था और उसके बाद जो हालात हुए वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। इसी सिलसिले में यहाँ एक प्रोग्राम रखा गया। आइए जानते हैं इस प्रोग्राम में कौन कौन लोग हैं और उनकी इसमें क्या राय है। आज एक प्रोग्राम भी सिंपोजियम भी रखा गया है, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप? मेरा सिर्फ इतना ही कहना है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में 40 साल है कि जो नोटबंदी तो बाय एंड लार्ज ठीक रहा, लेकिन जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट थे, डिज़ायर्ड इफेक्ट थे, वो मेरे ख्याल में, मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि वो अचीव नहीं हुए, क्योंकि आज तक हम लोगों को ये नहीं मालूम है कि इनफैक्ट एक्चुअल कितना पैसा वापस आया है। तो वो फिगर अभी अवेटेड है, उसके बाद ही हम अपना कुछ फाइनल आपको कमेंट दे पाएंगे। सर, आप कह रहे हैं जैसे ये सही है, लेकिन अचानक किसी बात में ब्रेक लगा देना कहाँ से सही है? इसलिए मैंने आपसे अर्ज किया कि जो डिज़ायर्ड एक्सपेक्टेशन थे, उम्मीद थी, वो इसके ज़रिए अभी अचीव हुआ नहीं है। तो ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे आगे? हम कहेंगे जो इसमें कमियां रह गई हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसमें विचार करना चाहिए और जो कमियां रह गई हैं उनको दूर करना चाहिए। मार्च तौर पर जिस तरह के हालात गुजरे पिछले 5 सालों में, नोटबंदी भी हुई, इसके बाद कोरोना हुआ, तो आम पब्लिक तो उससे बहुत बुरी तरह मुतासर हुई। मैं आपसे इस सवाल से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि जो मकसद था वो मेरे ख्याल में जैसा मैंने पहले अर्ज़ किया कि पूरा नहीं हुआ है, क्योंकि इंडियन इकनॉमी बेसिकली कैश इकनॉमी है और एकदम से उसको धक्का लग गया तो उससे इकनॉमी में काफ़ी एडवर्स इफेक्ट आया है। साल मुकम्मल हो गए नोटबंदी को, आज उसके ऊपर एक सिंपोजियम का निर्माण किया गया है, क्या कुछ कहना चाहेंगे इसको? 5 साल कबल जो दावे किए गए थे उन दावों की हकीकत सामने आ चुकी है। 5 साल खासा अर्सा होता है चीज़ों को समझने के लिए। लेकिन भाई इत्मीनान से कह सकते हैं कि जो कुछ दावे किए गए थे उनमें क्या दुरुस्त है, क्या नादुरुस्त है, क्या सही है, क्या नादुरुस्त है, अभी सिंपोजियम में गुफ्तगू होगी, तफसीलात देना मुनासिब नहीं है, वहाँ बात कर लेंगे। लेकिन एक खासा अर्सा गुजर गया है मईशत के स्टेबलाइज होने में, और उस बीच में बजट पे आते रहे हैं, दूसरी एक्टिविटी भी हुई है और पेंडेमिक की वजह से बरसात पैदा हुए हैं। तो हम इस पोजीशन में हैं कि जायज़ा ले सकें। और अगर मैं कम जुमले में कहूँ तो ये कहूँगा कि जायज़े में चीज़ आएगी मनफी ज़्यादा है। यानी हम कह सकते हैं जो दावे किए गए थे शुरू में, जो बाद में गोश्त बदले गए थे, नए दावे किए गए थे, दोनों में ज़्यादातर हिस्से नाकाम रहे हैं। कुछ चीज़ों में कामयाबी हुई, मैं गुफ्तगू इंशाअल्लाह करूँगा उसके बारे में भी, लेकिन कह सकते हैं कि मजबूरी तौर पर ये तजुर्बा नाकाम था और इससे भी ये बात सिखाती है कि बड़े फैसले मशवरे से होने चाहिए। अच्छा, बैंकिंग का आपका ताल्लुक पिछले 2 साल से लगातार 2000 के नोट को छापा नहीं जा रहा है और उसको वापस लिया जा रहा है, तो उसकी क्या मतलब? तो वापस ले जाने की बात जो कही जा रही है, हम उसे समझते हैं कि र्यूमर है वो, लेकिन नोट छापने का अमल जो है उन्हें मार्केट की ज़रूरत के मुताबिक किया जाता है। 2000 नोट छापने का फैसला भी जो किया गया था, जिस मौके पर किया गया था, वो फैसला बहुत सोच समझ के नहीं किया गया था, एक जज्बाती फैसला था, ये काम किया गया था। तजुर्बे ने बता दिया कि हमें उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही प्रोफेशनल फैसला है कि नोट जिससे जो ज़रूरत नहीं है उसको कम लाया जाए। मुस्लिम हुकूमत और बैंकिंग सेक्टर के साथ हूँ। देखिए, नोटबंदी इस मुल्क के इतिहास का, इस मुल्क की तारीख का एक काला दिन है, क्योंकि पूरी तरह से जो हमारी इकॉनमी है, माशियात हैं, उसकी कमर तोड़ दी थी नोटबंदी के फैसले ने। और कैसे लोग परेशान हुए थे ये लोग अभी भूले नहीं हैं। लाइनों में लगे हुए थे, कितने लोग उसमें मर गए थे, कितने लोगों की शादियां होने वाली थी जो टूट गई, दुनिया भर की चीज़ें। लोग मतलब एक एक पैसे को तरस रहे थे, लोग खाने के लिए तरस गए थे, क्योंकि बैंकों की लाइन में लगकर नोट मिल नहीं रहे थे और जो नोट उनके पास थे वो चल नहीं रहे थे। तो सिर्फ इसी चीज़ को लेकर आज ये प्रोग्राम किया गया है कि ये जो नोटबंदी का फ़ैसला था हुकूमत का, बीजेपी हुकूमत का, ये बिल्कुल सरासर एक गलत फ़ैसला था और एक ये डिज़ास्टर था इस मुल्क की तारीख़ में। ऐसा डिज़ास्टर शायद कोई दूसरा नहीं हुआ हो कि लोग पैसा होते हुए भी भूखे मर रहे थे। और सिर्फ नोटबंदी ही नहीं, यहाँ आज का जो प्रोग्राम है दरअसल 2 चीज़ों को लेकर है। एक नोटबंदी है जो बेशक बहुत बड़ा मौजू है, दूसरा है फार्म लोन वेवियर। आज हमारे मुल्क का जो किसान है वो 1 साल तकरीबन उसे हो गया, वो धरने के लिए बैठा हुआ है रोड पर, लेकिन फार्म लोन वेवियर की कोई बात नहीं करता। इस मुल्क में 2008-2009 में तकरीबन ऐसा हुआ था कि जब यूपीए की गवर्नमेंट थी
تو اس وقت بہت زیادہ کسانوں نے خودکشی اسٹارٹ کر دی تھی، کیونکہ ان پر ایک بہت بڑا قرض ہو گیا تھا جو نیچرل ڈیزاسٹر تھیں اس کی وجہ سے بھی اور دوسری وجوہات سے بھی. تو اس وقت جو ایگریکلچر منسٹر تھے جناب شرد پوار صاحب، وہ تقریباً 80,000 کروڑ روپے کا انہوں نے فارم لون ویویئر دیا تھا ایک جرنلی پورے ملک کے کسانوں کو. تو ہمارا آج یہ جو پروگرام کرنے کا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ نوٹ بندی جو ایک برا فیصلہ تھا اس کے کیا کیا نقصانات ہوئے ہیں اور آگے ابھی کیا کیا نقصانات ہوں گے، کیونکہ ابھی تو نقصانات شروع ہوئے ہیں. جو بے روزگاری ہے، جو بڑھتی مہنگائی ہے، کہیں نہ کہیں نوٹ بندی سے کنیکٹڈ ہے. تو ان ساری چیزوں کا تبصرہ یہاں پر کرنا ہے. اور دوسرا، کہیں نہ کہیں حکومت سے ہمیں اسی طرح کے فارم لون ویویئر کی جیسے پوار صاحب نے دیا تھا، وہ ایک فارم لون ویویئر کی آج بھی ضرورت ہے، کیونکہ جو کووڈ کا دور پچھلے 1.5-2 سال میں گزرا ہے اس سے بھی کسانوں کی کمر بالکل ٹوٹ گئی ہے، مہنگائی اپنے آل ٹائم ہائی پر ہے. تو ایسے وقت میں بھی ایک بڑے فارم لون ویویئر کی، شاید 80,000 کروڑ سے بھی زیادہ بڑے فارم لون ویویئر کی ملک کے کسانوں کو ضرورت ہے. Kind of obvious that the declared intent was not the actual intent. The declared intent was what? Declared intent was that we are going to stop corruption, that we are going to stop terrorism, that we are, because the funding of terrorism comes from wo 500 rupees wali note, all the 500 rupee notes and so on, that we are going to prevent those who have got money dishonestly from being able to access that money. Participate in this discussion. I will focus essentially on the issue of demonetization. Much has been said. I'll try to reduce the repetition as far as possible, but I just want to look at it from a particular kind of lens. What are we actually discussing? We are discussing the fact that at one point of time, the state decides that it's going to take out of the economy something like 85% of the purchasing power. 2016 میں جب انہوں نے یہ 8 نومبر کو نوٹ بندی کری تھی تو اس ٹائم ان کا ایک ہی اس کا ایجنڈا تھا کہ یہاں سے جو بلیک منی ہے اس کو ختم کرنا. اور ان کا ایک سب سے بڑا ایجنڈا اور ساتھ میں یہ تھا کہ جب یہ بلیک منی کے ساتھ ساتھ جو آتنکوادی گتیویدیاں ہیں وہ بھی ختم ہوں گی. نہ تو آتنکوادی گتیویدیاں ختم ہوئی ہیں، نہ تو بلیک منی ختم ہوا ہے، بلکہ جتنا RBI میں فنڈ سے ریلیز ہوا تھا اس سے زیادہ RBI میں جمع ہو گیا. اور اس نوٹ بندی کے چلتے جتنا اکنامک کرائسس میں گئی ہے تو میں سمجھتا ہوں آج تک کبھی بھی ہندوستان جب سے آزاد ہوا ہے آج تک کبھی نہیں گئی ہوگی. آج جو حالات ملک کے ہیں، جو کاروباری حالات خراب ہیں، آج اس میں سب سے بڑا جو رول ہے وہ اس نوٹ بندی کا ہے. تو نوٹ بندی میں سمجھتا ہوں ایک سب سے بڑا اسکیم ہے اور یہ ثابت بھی ہو رہا ہے اور آگے یہ پوری طریقے سے ثابت ہو جائے گا کہ اس پالیسی کو جو یہ بھارتیہ جنتا پارٹی جو لے کر کے آئی تھی، اس پالیسی پہ بھارتیہ جنتا پارٹی ایک دم فیل ہو چکی ہے. آج وہی والا دن ہے جس دن کی 2014 میں نوٹ بندی ہوئی تھی اور یہ 2016 میں نوٹ بندی ہوئی تھی اور یہ اتنا منحوس دن تھا جنتا کے لیے اور پلس ہم مہیلاؤں کے لیے. ہم مہیلاؤں کو اس کے اوپر زیادہ اثر پڑا کیونکہ ہم لوگوں کی جتنی جمع پونجی جو ہم گھر سے بچا کے پتی سے یا سبزیوں سے یا XYZ کسی بھی چیز سے بچاتے تھے وہ ساری نکل گئی. اور وہ یہ بھی نہیں کہ 10-20 ہزار نکلی ہو، 5-5 6-6 لاکھ، جس کی وجہ سے ہمیں یہ ڈانٹ بھی پڑی کہ اچھا تم اتنا پیسہ سیف رکھتی تھیں. ٹھیک ہے، اب انہیں یہ نہیں پتا کہ ہم وہ پیسہ کیوں سیف رکھتے تھے. کبھی بھی ضرورت پڑتی ہے تو ہم ہی ان کا ہاتھ بنتے تھے کہ چلو جی یہاں یوز کر لو. یہ اس نوٹ بندی نے دیش کو اتنی بری ویتھا میں لا کے چھوڑ دیا ہے کہ آج جو دیش کے اندر بھوک مری چل رہی ہے یا بے روزگاری چل رہی ہے، یہ جتنی چیزیں ہیں یہ سب نوٹ بندی کی وجہ سے ہوئی ہیں. اور یہ مودی سرکار نے مطلب راتوں رات یہ فیصلہ لے لیا کہ آپ نے جنتا کو سڑک پہ اور لائنوں میں اور بینکوں کے باہر مرنے کے لیے چھوڑ دیا. آپ کی پوسٹ اور اپنا نام بتائیں. میرا نام جیوتی چاندنا ہے، میں دلی پردیش مہیلا کانگریس میں وائس پریزیڈنٹ ہوں. تو یہ تھی آپ نے دیکھا نوٹ بندی کو لے کر مہیلاؤں کو میں بھی آکروش ہوا کہ جو جمع پونجی تھوڑی تھوڑی کر کے وہ رکھتے تھے جو بعد میں ان کے ہی گھر پہ کام آتے تھے، لیکن اس کو جو ہے وہ بھی یہاں گھر میں رکھی برباد ہو. ان کا کہنا تھا. دہلی سے ایم رامیش. سیاسی تقدیر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے خبریں ملتی رہیں.